हमारे नुमाइंदे शहरियार खान हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। शहरियार, बताइएगा, कुछ मालूम हो सका अंदर क्या डिस्कशन चल रही है? देखिए, काफी अहम पेशरफ्त है कि इस हवाले से, धरने के हवाले से मुज़ाकरात पर दोनों फरीक जो है वो बैठने पर तैयार हुए हैं और ये मुज़ाकरात का दूसरा दौर है इस वक्त जो जारी है और मुमकिन तौर पर आपसे कुछ देर बाद जो है इस हवाले से हतमी ऐलान कर दिया जाएगा। और जो इस बातचीत का मकसद है वो ये है कि रेड जोन से बाहर कोई मुकाम तय कर लिया जाए और इस हवाले से हुकूमत ने जो है वो इन्हें पेशावर मोड़ पर बैठने की, जहाँ पर JUI का धरना जो है हुआ था, उस जगह पर उनको पेशकश की है कि आप यहाँ पर बैठ सकते हैं और अगर जो है इस हवाले से कोई माहिदा तय पा जाता है तो उसको तहरीरी शक्ल दी जाएगी और फिर उसके बाद जो है पुलिस जो है वो किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं खड़ी करेगी मुजाहिरीन की राह में और ये भी तय पा जाएगा कि फिर मुजाहिरीन जो है वो भी रेड जोन की जानिब पेशकदमी नहीं करेंगे और वहीं पर रेड जोन तक महदूद रहेंगे। तो अब से कुछ देर में ये शायद हतमी ऐलान हो जाए। दोनों जानिब से अपनी पार्टी क़यादत से भी मुशावरत की जा रही है और ये बताया जा रहा है कि कुछ देर में इस हवाले से ऐलान किया जा सकता है। जी तो शहरियार साहब, इसका मतलब है कि एक और एक्सपेक्टेड है मुलाकात अडयाला जेल में, क्योंकि अडयाला जेल से जो मैसेज है वो तो डी चौक का है, तो डी चौक को अगर अंडू करना है वो तो उसके लिए तो फिर एक दफा अडयाला जेल जाना पड़ेगा जो PTI के लोग हैं। जी बिल्कुल बीप साहब, इस हवाले से ये बताया जा रहा है कि PTI की अपनी जो है मुशावरत जो है जारी है और उन्होंने भी वहाँ पर जहाँ इस वक्त मौजूद है PTI की तमाम क़यादत, वहाँ पर इस हवाले से जो है बातचीत की जा रही है और इस हवाले से जैसे किसी हतमी नतीजे पर पहुंचेंगे तो वो फिर उस हवाले से बातचीत होगी। लेकिन उस वक्त तक फिर यही होगा कि फिर उस वक्त तक मामला जो है आगे की जानिब नहीं बढ़ेंगे और फिर मुजाहिरीन भी वहीं तक रुके रहेंगे जब तक इस हवाले से कोई हतमी मायदा जो है वो तय नहीं पा जाता। उसके लिए चाहे जो है PTI के लोग जो है वो अडयाला जाए और मुलाकात करें अपने बानी के साथ और इस हवाले से आगाह करें कि क्या जो है सूरत हाल यहाँ पर बनी हुई है। इस वक्त जो एक अहम जो है यहाँ पर जो है शख्सियत आई हुई है। पाकिस्तान में एक आला सतह का वक्त आया बेलारूस का, जिसके साथ मुज़ाकरात जारी हैं और यही कोशिश की जा रही है कि इस हवाले से कोई ऐसी मसले ना पैदा हो। अच्छा शहरियार, ये तो हुकूमती शराइत है ना जो हम इस वक्त सुन रहे हैं कि धरने का मकाम फाइनल किया जाएगा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी तो कुछ शराइत हैं, क्या वो भी कोई डिस्कस हो रही हैं कि वो क्या चाहते हैं इसके बदले में? देखिए, इस हवाले से ये तय किया जाएगा कि अगर ये इस हवाले से मान जाती है PTI तो फिर आइंदा क्या होगा उस हवाले से भी तय की जाएंगी चीजें। और जो इस हवाले से मजीद मुज़ाकरात जो हैं वो होने का इम्कान है कि जो दीगर शराइत होंगी PTI की जानिब से वो जो है फिर PTI सामने रखेगी और उस हवाले से मेरा ख्याल है दोनों जानिब से कोई एक कमेटी बनाई जाएगी जो बैठकर अब जो मजीद जो शराइत होंगी जो बानी PTI ने जाहिर है कि PTI के जो इस वक्त क़यादत है उनको दी होंगी, वो जो है शराइत लेकर फिर वो कमेटी में बैठेंगे और उस हवाले से आगे मुज़ाकरात हो सकते हैं। ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, शहरियार ये बताइएगा कि ये चंद दिन के लिए है, यानी ये 27 2-3 दिन के लिए है पेशावर मोड़, या मुस्तकिल उन्हें कहा है कि जब तक बैठना वहीं बैठना है? यही जो है तय हो जाएगा। अभी अब से थोड़ी देर में शायद इस हवाले से कोई ऐलान हो जाए, लेकिन फिलहाल ये है कि 2 से 3 दिन का टाइम तो है इनके पास, उसके बाद भी बैठना चाहे तो रेड जोन में दाखिले की जो है वो कह रहे हैं कि किसी सूरत इजाजत नहीं दी जाएगी। लेकिन जो है वहां पर अगर बैठेंगे तो उस हवाले से तमाम सहूलियात जो है वो PTI को फराहम की जाएगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शहरियार खान, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। अभी अक्सरियत राय से सिंध में भी आईनी बेंचेस के लिए अब जजेस नामजद कर दिए गए हैं। इस जुडिशल कमीशन की ख़ास बात यह है कि इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 2 मेंबर हैं उमर अयूब और शिबली फराज जी, इन दोनों ने शिरकत नहीं की जी, और इन दोनों की शमूलियत के बगैर ये कमीशन का इजलास हुआ। और तीसरी जो चीज़ एक ज़राए के हवाले से सामने आ रही है वो ये है कि चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी ने भी अपना वोट कास्ट नहीं किया जी। तो ये चूँकि पहली बार आप यूँ कह सकते हैं कि एक हाई कोर्ट के अंदर एक अलग से बेंच बन रहा है, और जिस तरह हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर हमें ये समझ नहीं आ रही कि सुप्रीम कोर्ट कहाँ से शुरू हो रही है और कहाँ हो रही है, और आईनी बेंच कहाँ से शुरू हो रहा है और कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो अब यही सूरत हाल आपको सिंध हाई कोर्ट में भी दिखाई देगी और आहिस्ता आहिस्ता दीगर हाई कोर्ट्स में भी दिखाई देना शुरू कर देगी। तो ये एक और बात इसमें नोटिसेबल है
کہ جو چیف جسٹس ہیں سندھ ہائی کورٹ کے، انہوں نے بھی ووٹ جو ہے وہ مخالفت میں دیا ہے۔ جی تو دیکھیے، جب ہم اپنی کورٹس کے اندر ایک تفریق پیدا کر چکے ہیں اور اس کو مزید بڑھاتے چلے جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کورٹس اب کسی بڑے تنازع کا حل نہیں کر سکتی۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے اندر کئی سیاسی تنازعات کورٹ کے اندر پرامن طریقے سے طے ہو گئے اور تقریباً سبھی فریقوں نے اس کو مان لیا، کچھ نے جزبش ضرور کی لیکن اس کو تسلیم کرتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ اب اس وقت بھی ہم ایک تنازع کا شکار ہیں پاکستان کے اندر، جو دراصل 2024 کی الیکشن کی دھاندلی سے شروع ہوا ہے اور اس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پاکستان کے اندر ایک تحریک اور رائٹ نو تا دم گفتگو حالت یہ ہے کہ ہمارے پورے ملک کی 70% آبادی ایک دوسرے سے کنیکشن کھو چکی ہے۔ 70% آبادی یعنی 2 صوبوں کا، پنجاب اور خیبر پختونخوا کا آپس میں تعلق بھی کچھ کام نہیں کر رہا، اور اسی طرح موٹر ویز ہمارے بند ہیں، شہروں میں سپلائیز جیسے بھی ہم بات کر رہے تھے رکی ہوئی ہیں۔ تو جب یہ صورت ہوگی تو یہاں پر ایک امکان یہ تھا کہ اگر ہم 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے کہ یہاں پر چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوتے تو شاید معاملہ آگے کی طرف بڑھ جاتا، پرانے سٹرکچر میں کورٹ کے پاس اتنی بڑی طاقت موجود تھی۔ لیکن اب کورٹ کے پاس وہ طاقت نہیں ہے، اور کورٹ کے خود دائرہ اختیار کے اندر اتنے گرے ایریاز ہیں کہ جس میں کم از کم میرے جیسا آدمی تو فیصلہ ہی نہیں کر پاتا کہ کون سا کہاں پہ جو مقدمہ ہے وہ آئینی عدالت کی حدود میں داخل ہو جائے گا اور کہاں پر وہ مقدمہ آئینی حدود سے نکل کر واپس سپریم کورٹ کے جورسڈکشن میں آ جائے گا۔ اب صرف ایک جسٹس جمال خان مندوخیل کی ایک اب جج کی آواز تو بڑی طاقتور ہے، لیکن بہرحال موجودہ حالات میں وہ بڑی فیبل سی وائس ہے، بڑی کمزور سی آواز انہوں نے اٹھائی ہے۔ اگر وہ توانا ہو جاتی ہے، اگر دوسرے لوگ بھی اس کے ساتھ مل جاتے، وہ آواز یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس سے انہوں نے ایک فیصلے میں انہوں نے ایک ریمارکس دیتے ہوئے، یاد ہے آڈیو کمیشن کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی کہ اگر نیا کمشنر بننا ہے تو چیف جسٹس کے مشورے سے کر لیں، اور ہم چیف جسٹس کی اتھارٹی کو ایروڈ نہیں کریں گے۔ لیکن پریکٹیکلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیف جسٹس کی اتھارٹی ایروڈ ہوتی چلی جا رہی ہے، نہ صرف پاکستان کے چیف جسٹس کی بلکہ دیگر ہائی کورٹس کے جسٹسز کی بھی، چیف جسٹسز کی بھی۔ تو اب معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے جو عدالت میں اوپر سے زوال شروع کیا تھا، اب وہ نیچے صوبوں تک پہنچے گا اور صوبوں کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم جس کے اوپر بڑی بغلیں بجائی جا رہی ہیں، اس نے پاکستان کے عدالتی نظام کے ساتھ کیا کیا ہے۔ یعنی حبیب صاحب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح سے ہم پچھلے کچھ عرصے سے ایک تقسیم دیکھ رہے تھے سپریم کورٹ کے اندر، اب وہ ہمیں ہر ہائی کورٹ میں بھی نظر آئے گی؟ جی ایوری ویئر نظر آئے گی، ہائی کورٹس میں بھی نظر آئے گی، اور اس کے اثرات آپ کے چونکہ ہائی کورٹ کے جو بیشتر جج صاحبان ہوتے ہیں نا عظما، ان میں یہ دیکھیے کہ وہ ہر جج کے پاس مختلف اضلاع، ایک یا ایک سے زیادہ اضلاع کی جو لوور جوڈیشری ہوتی ہے اس کا چارج بھی ہوتا ہے۔ تو اب یہ معاملہ جو ہے یہ صرف ایک جگہ نہیں رکے گا، بلکہ آپ اس سے دیکھیں گے کہ یہ نیچے آپ کو نیچے جوڈیشری تک جائے گا، یعنی جو آپ کی ماتحت عدلیہ یا جسے بنیادی عدلیہ کہا جاتا ہے وہاں تک بھی جائے گا۔ جی اب یہ آپ کا عدالتی نظام جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا مچھلی سر سے سڑنا شروع ہوتی ہے، تو ہم نے چونکہ اس مچھلی کا سر اوپر سے کاٹ دیا ہے تو اب ظاہر ہے یہ نیچے تک سر خراب ہو رہا ہے، تو اب نیچے تک اثرات اس کے آئیں گے، اور اس پہ ہم سوائے ماتم کے اور کیا کر سکتے ہیں۔ اچھا حبیب صاحب، یہ ہائی کورٹس میں آئینی بینچز کے قیام کے کانسیپٹ کا مقصد آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا تھا؟ ضد ہے اور کچھ نہیں ہے، صرف چونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنا تھا اور عدلیہ کو تابع محمل بنانا تھا، تو اس کوشش کو جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک سیاسی شکل میں دی۔ انہوں نے اس زہر کے اندر جو ہمیں پلایا گیا 26ویں آئینی ترمیم کی صورت میں، اس زہر کے اوپر چینی کی یا شکر کی ایک تہ چڑھا دی، جس کی وجہ سے یہ کچھ میٹھا لگنے لگا ہے، ورنہ یہ زہر ہے، اپنی تاثیر میں قاتل ہے، اس نے ہماری عدلیہ اور عدالتی نظام کی جان ہی لینی ہے۔ تو اس لیے اس کو یہ کہا گیا کہ جناب ہم تو، یاد ہے آپ کو بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے تھے میں تو چاہتا تھا عدالت جو ایک آئینی عدالت ہے وہ ہر صوبے کی اپنی اپنی ہو، گویا ہر صوبہ اپنی مرضی سے آئین کی تشریح کرتا رہے گا، اور پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا، کیونکہ پاکستان کو ایسے ہی تو نہیں خراب ہوا نا، پاکستان اسی طرح کی حرکتوں سے خراب ہوا۔ تو یہ جو حالات ہم نے بگاڑے ہیں یہ کوئی ایک دن میں نہیں ہوئے، یہ تو مسلسل بگڑتے چلے آ رہے ہیں۔ 26
26ਵੀं आईनी तरमीम में आप यूं कहिए कि उसको ऊपर मोहर लगा दी है कि हमने अदालत का सिस्टम जो बाकी बचा हुआ था उसको भी बर्बाद कर दिया। ठीक है।